आगे बढ़ें और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर खुसूसी रमज़ान पैकेज पर अमल दरामद का आगाज़ हो गया है। इंशाल्लाह अब हर शनाख्ती कार्ड पर 7,000 रुपए की ईदी जारी की जाएगी। अगर आप भी 7,000 रुपए की ईदी लेना चाहते हैं तो आप भी ये एक छोटा सा काम लाजमी कीजिए। हुकूमत ने आप तमाम लोगों तक ये रकम पहुंचानी है, तो इसके लिए आपको भी कुछ करना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। हुकूमत का एक ऐसा फैसला यकीनन जिसने अवाम के दिल जीत लिए हैं वो ये है कि अब अवाम को ईदी भी फराहम की जाएगी, और ऐसे तमाम लोग जिनको ये ईदी मिलने के चांसेस भी नहीं थे, जिनको ख्वाब ख्याल में भी ये शुबा भी नहीं मिला था कि भाई उन्हें भी हुकूमत की जानिब से कोई इमदादी रकम मिलेगी, तो ऐसे तमाम लोगों को भी अब इमदादी रकम दी जा रही है। अगर आपको पहले वाले रमज़ान पैकेजेस में ऐड नहीं किया गया, आपकी 5,000 या 10,000 रुपए की रकम नहीं आई, तो आप बहुत आसानी के साथ अपनी ये वाली रकम भी ले सकते हैं। और एक बहुत बड़ा प्रोग्राम जो कि मखसूस किस्म के लोगों के लिए है, उसका आगाज भी कर दिया गया है। उसके जरिए भी आप बहुत आसानी के साथ 7,000 रुपए की माहाना किस्त जो है वसूल कर सकेंगे, और वो भी हर महीने। लेकिन चूंकि ये एक खास किस्म के लोगों के लिए है, तो वही लोग अप्लाई कर सकेंगे। अप्लाई करने का तरीक़ाकार बहुत ही आसान है। मैसेज के जरिए आप घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं, और इसमें नाअहल होने का कोई भी चांस नहीं है। आप बस अप्लाई करें और अहल हो जाएं। और हाँ, एक ऐसा प्रोग्राम जिसके जरिए खास तौर पे औरतों को 23,000 रुपए की किस्त जारी की जाएगी, और रजिस्ट्रेशन करवाते ही पहली किस्त मिल जाएगी। तो ये भी एक बहुत बड़ी खुशखबरी है आप तमाम लोगों के लिए। इस हवाले से आपको मुकम्मल अपडेट करते हैं। बगैर किसी इंतजार के तफसील की जाने बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, तो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटे के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। तो व्यूअर्स, इस हवाले से अब अपडेट्स ये हैं कि हुकूमत ने रमज़ान पैकेजेस के तहत जिन लोगों को रकम भेजनी थी और जिन लोगों तक अभी तक नहीं पहुंची, उनको अब फौरी तौर पर 5,000 रुपए की रकम और 10,000 रुपए की रकम जारी करने का फैसला भी किया गया है। इससे पहले शायद ही इस बारे में आपको पता ना हो जो अपडेट हम आपको अब देने जा रहे हैं। तो हुकूमत ने ये फैसला किया है कि ऐसे तमाम लोगों को ये वाली रकम भी दे दी जाए, और जो 2 बड़े नए इमदादी प्रोग्राम जारी किए गए हैं उनमें भी अहल करवाया जाए। तो खुसूसी अपडेट ये है कि अब ये जो 5,000 रुपए की रकम अभी तक अगर आपको नहीं मिली, तो वो आपको कैसे मिलेगी। तो इस हवाले से हुकूमत का ये फैसला इस तरह हुआ है कि अभी तक तकरीबन 35 से 36 लाख खानदानों को 5,000 रुपए की रकम जारी की गई है। इसके अलावा 4 से 5 लाख लोग जो हैं वो अभी तक भी बाकी हैं, उन्हें 5,000 रुपए की रकम नहीं मिली। तो ये वाली रकम ऐसे तमाम लोग किस तरह हासिल कर सकते हैं जिनको अभी तक ये रकम नहीं मिल सकी, हालांकि वो हकदार भी हैं। तो ऐसे तमाम लोगों के लिए हुकूमत ने अब ये तरीक़ाकार निकाला है कि सबसे पहले तो आप 9999 पर राब्ता करें, कॉल करें, और ये कॉल हो जाती है। लोग जो ट्राई नहीं करते ना, वो ज़ाहिर सी बात है सिर्फ गिले शिकवे तक रहते हैं। देखें, जब हुकूमत का कोई गिला शिकवा किया जाता है तो हुकूमत को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप अपना फ़ायदा उठाने के लिए या अपना फ़ायदा हासिल करने के लिए कुछ ना कुछ ट्राई कर लिया करें। तो इस ट्राई से मुराद ये है कि आप एक बार 9999 पर कॉल करें, अपना शनाख्ती कार्ड उनको बताएं। याद रहे कि मियाँ बीवी दोनों के शनाख्ती कार्ड वैसे आपने चेक करवाने होते हैं। सबसे पहले आप औरत का शनाख्ती कार्ड चेक करवाएंगे। अगर वहाँ पर नाअहल बताया जाता है तो फिर आप मर्द का शनाख्ती कार्ड चेक करवा लिया करें। तो इनमें से किसी एक के नाम पर अगर ये खानदान अहल हुआ तो 5,000 रुपए की रकम भी वो बता देंगे कि भाई आपकी फलां बैंक के डिजिटल वैलेट में आई हुई है, तो आप फलां बैंक के डिजिटल वैलेट का इस्तेमाल करके या फिर करीबी एजेंट के पास जाकर अपनी रकम वसूल कर सकते हैं। तो उसके बाद का तरीक़ाकार तो बहुत आसान है। अब वक्त नहीं है आपके पास कि आप इतने बड़े झंझट में पड़े, तो आप बस कॉल करें, अपनी अहलियत मालूम करें, और उसके बाद फौरी तौर पर एजेंट से रब्ता करके अपनी 5,000 रुपए की रकम वसूल करें। इसके साथ साथ जो है ऐसे तमाम लोग जिन्हें निगहबान रमज़ान पैकेज के तहत अभी तक 10,000 का चेक नहीं मिला, तो वो लोग जो हैं वो यूनियन काउंसिल से अपनी अहलियत चेक करवा सकते हैं। वो भी आसान तरीका है। हम आपको बार बार मुख्तलिफ वीडियोज़ में बता रहे हैं, इसमें भाई कोई हमारा फ़ायदा नहीं होने वाला, आप ही का फ़ायदा है। तो आप लाजमी चेक करवा लीजिए। वक्त बहुत कम है, ईद के बाद ये मौका आपके हाथ से चला जाएगा, तो आपने फौरी तौर पर अपनी ये अहलियत लाजमी चेक करवानी है। इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि हुकूमत का एक और खुश अहम फैसला ये भी है कि अब हुकूमत ने माजूर अफराद के लिए हिम्मत कार्ड का इजरा भी कर दिया है, और इसके साथ साथ आगोश प्रोग्राम का आगाज भी कर दिया है। हिम्मत कार्ड के बारे में आपको बताते चलें कि हिम्मत कार्ड ऐसे तमाम लोगों के लिए है कि जो माजूर हैं, जिनका माजूरी वाला शनाख्ती कार्ड बना हुआ है, उनको हुकूमत की जानिब से एक हिम्मत कार्ड जारी किया जाता है। और ये हिम्मत कार्ड जारी होने के बाद हर महीने 7,000 रुपए की रकम जो है उस बेनिफिशरी को दी जाती है, उस माजूर फर्द को दी जाती है। तो इसी तरह अगर आपकी फैमिली में या आपका कोई रिश्तेदार, आपका कोई हमसाया माजूर है, तो
آپ بھی یہ کام لازمی کیجئے کہ اس کا معذوری والا شناختی کارڈ بنوائیں اور اس کے بعد اس کی اپلائی کریں۔ اپلائی کرنے کا طریقہ کار بہت ہی آسان ہے۔ سمپلی آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ اسی بندے کے نام پر ایک موبائل سم جو ہے وہ اس کے نام پر رجسٹرڈ ہونی چاہیے، اور اسی سم کا استعمال کرتے ہوئے آپ ایک میسج کریں گے تو اس سم کے ذریعے ہی موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جا کر آپ سب سے پہلے لکھیں گے HQ، پھر سپیس دیں گے، اور اس کے بعد جو ہے اس بندے کا شناختی کارڈ نمبر لکھیں گے۔ پھر اسی میسج کو آپ نے بھیج دینا ہے 8123 یعنی کہ 8123 پہ۔ اس طرح ہمت کارڈ کے لیے آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی انشاءاللہ 28 دن کے اندر اندر۔ آپ تمام لوگوں کو مطلب جو بھی اپلائی کرتے ہیں تو ان کو یہ رپلائی مل جاتا ہے کہ بھائی وہ اس پروگرام کے لیے رجسٹرڈ ہو چکے ہیں، اور فوری طور پر یہ میسج بھی آپ کو ملے گا کہ آپ کی درخواست موصول ہو چکی ہے۔ تو اسی طرح آپ نے لازمی اپلائی کروانا ہے۔ اگر آپ اپلائی کروا لیتے ہیں تو انشاءاللہ ہم گارنٹی سے کہتے ہیں کہ معذور فرد ہونے کی وجہ سے یہ صرف اپلائی کرتے ہی آپ کی اہلیت کنفرم ہو جائے گی، اور اس کے بعد 7,000 روپے کی رقم جو ہے وہ جاری ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا پروگرام ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ آغوش پروگرام جو کہ دو قسم کی خواتین کے لیے ہے، حاملہ خواتین اور دودھ پلانے والی جو خواتین ہیں وہ اس آغوش پروگرام میں شامل ہو سکتی ہیں۔ مریم نواز صاحبہ کی جانب سے یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ جاری کیا گیا ہے، جس کے تحت جو ہے آپ 23,000 روپے کی رقم لے سکیں گے، اور یہ جو 23,000 روپے کی رقم ہے یہ آپ کو یک مشت نہیں دی جائے گی، یہ آپ کو 2,000 4,000 اور 6,000 کر کے دی جائے گی، اور مختلف اوقات کار میں اس کا ایک مکمل شیڈول بھی دیا گیا ہے جو کہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں بھی آپ کو بتائیں گے۔ اس سے پہلے والی کچھ ویڈیوز میں بھی ہم نے بتایا ہوا ہے، لیکن ٹوٹل ملا کے 23,000 روپے کی جو رقم ہے یہ اس خاتون کو جاری کی جاتی ہے جو آغوش پروگرام میں اپنی رجسٹریشن کرواتی ہے۔ تو حاملہ یا دودھ پلانے والی خواتین جو ہیں وہ اپنی رجسٹریشن آغوش پروگرام میں اس صورت میں کروا سکتی ہیں کہ اگر وہ BISP کی بینیفیشری ہیں یا پھر ان کی ساس بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی بینیفیشری ہے، تو اس صورت میں وہ آغوش پروگرام کی رجسٹریشن کے لیے اپنے قریبی بنیادی مرکز صحت پر تشریف لائیں اور وہاں سے اپنی رجسٹریشن جو ہے وہ مکمل کروائیں، اور یہ رجسٹریشن ہونے کے بعد جو ہے فوری طور پر آپ کو 2,000 روپے کی رقم تو اسی وقت صرف رجسٹریشن کروانے پر دی جاتی ہے۔ اس کے بعد اس میں نااہل ہونے کا تو کوئی چانس ہی نہیں ہوتا۔ اگر آپ پہلے سے BISP کا حصہ ہیں یا آپ کی ساس BISP میں اہل ہے تو پھر ایسی تمام خواتین جو ہیں وہ صرف رجسٹریشن کروائیں، پہلے دن سے ہی 2,000 روپے کی رقم لے لیں، اور اس کے بعد اپنے شیڈول کے مطابق وہ اپنی 23,000 روپے کی رقم بھی وصول کر سکیں گے۔ تو یہ دو بڑے پروگرامز ہیں، ان کے حوالے سے بھی اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہو، آپ کی کوئی پریشانی ہو تو وہ انشاءاللہ ہم حل کرنے کو تیار ہیں۔ تو ایسے تمام لوگ جو معذور ہیں جن کو کسی قسم کی کوئی امداد نہیں ملتی تو وہ اس طرح اپلائی کر کے اپنی 7,000 روپے کی عیدی تو اسی اگلے ہفتے سے لے سکتے ہیں، کیونکہ فوری طور پر رجسٹریشن کروانے پر جو لوگ اہل ہو جاتے ہیں تو انہیں رقم بھی ادا کر دی جاتی ہے۔ اسی طرح آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب کے لوگوں کے لیے ایک بلا سود قرض اسکیم کا اجرا بھی کیا گیا ہے، جس کے ذریعے ایسے تمام لوگ جو شناختی کارڈ رکھتے ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں، اور حکومت کی جانب سے 1 لاکھ سے لے کر 10 لاکھ روپے تک کی بلا سود قرض کی رقم لے سکتے ہیں، اور اس سے اپنا چھوٹا موٹا بڑا کاروبار جو ہے وہ جاری کر سکتے ہیں، اور اتنے پیسوں سے یقیناً جو آپ کاروبار شروع کریں گے اور جو اس کی واپسی ہے وہ اگلے 3 سے 4 سال کے اندر ہے اور نہایت ہی آسان اقساط پر ہے۔ تو جب آپ یہ اس کی واپسی کریں گے منتھلی بیسس پہ یا پھر آپ 3-4 سال میں مکمل اس کو واپس کر دیں گے تو اس وقت تک ظاہر سی بات ہے آپ کا ایک بہت بڑا کاروبار جو ہے وہ بن چکا ہوگا، اس سے آپ کو اچھا خاصا پرافٹ جو ہے وہ جنریٹ ہو رہا ہوگا۔ تو جو لوگ کاروبار کرنا چاہتے ہیں وہ اس بلا سود قرض اسکیم میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کا مکمل طریقہ کار اس سے پہلے والی ویڈیو میں ہمارے چینل پر موجود ہے، اور اپنی چاہت اپنا گھر اسکیم کے تحت بھی آپ کو 15 لاکھ روپے دیے جاتے ہیں جو کہ اگلے 7 سے 9 سال کے اندر آپ کو واپسی کرنے ہوتے ہیں، اس سے آپ اپنا اچھا سا گھر بنوا سکتے ہیں۔ حکومت آپ کو پیسے دیتی ہے آپ کا گھر بنوانے کے لیے، تو اس کی معلومات بھی اگر آپ کو چاہیے تو آپ ابھی سے YouTube چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر کے کمنٹس میں اپنی چاہت اپنا گھر اسکیم لکھ دیں یا صرف یس لکھ دیں، تو اس کی معلومات جو ہے وہ بھی انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آپ کو فراہم کی جائے گی۔ تو ویڈیوز یہ تھیں آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے YouTube چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔